हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। सो आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा फ़नी वीडियो होने वाली है। सो आप सब तैयार हो जाइए हंसने के लिए। सो वीडियो होने वाली है मुफ्ती तारिक मसूद जी का एक बयान होने वाला है, उनके कोई फ्रेंड का किस्सा होने वाला है जो कि बहुत ज़्यादा फ़नी होने वाला है। थंबनेल को देखे तो ऐसा ही लग रहा है, बाकी देखते हैं। सो मुफ्ती तारिक मसूद जी को कौन कौन पसंद करता है, कौन कौन इनके बयान सुनता है और कौन कौन मेरे रिएक्शंस देख चुका है इनके बयान पे, वो कमेंट करके ज़रूर बताए। और मुफ्ती तारिक मसूद करके मैंने अलग से बना के रखी है प्लेलिस्ट, वहाँ पे जाके आप जाएं एंड इन्जॉय करें वीडियोस को। सो अभी हम बिना देरी करे हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले गाइस, जिसने भी सब्सक्राइब नहीं करा है उससे मैं बार बार यही कहती हूँ कि सब्सक्राइब करो। एंड अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका फिर ये फ़र्ज़ बनता है कि आप नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें एंड आने वाली वीडियोस को, सारी की सारी वीडियोस को देखें। और जो भी इंटरेस्टेड है वो इंस्टाग्राम पे जाके मुझे फॉलो कर सकता है। जैसा कि आप सबको पता है वहाँ पे बहुत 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 अच्छा आपको कंटेंट मिल जाएगा। नाउ लेट्स प्ले द वीडियो। Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. वो एक दिन क्या हुआ, हमारे एक दोस्त का फड्डा हो गया किसी से। तो फड्डा जब हो गया तो वो गलती इन साहब की थी, जो हमारे दोस्त थे इनकी गलती थी। अब जिस बंदे को इन्होंने मारा वो जाके अपने बड़े भाई को बताया, बड़े भाई को बताया। बड़ा भाई तैश में आ गया और उसका नाम मैं पूरा नाम ले लूँ, उसका नाम फ़र्ज़ कर लो ज़ैद था, जिसने मारा ना छोटे भाई को। किसी के छोटे भाई को जिसने मारा उसका नाम क्या था, फ़र्ज़ कर लो ज़ैद था। असल नाम मैं लूँगा तो वो बोलेगा यार, वो फिर ये जुमला मुझे कहेगा जो आगे मैं कहने वाला हूँ। तो छोटे भाई को जब इसने मारा है, गलत मारा, तो छोटे ने बड़े को बताया। बड़ा क्या हो गया, तैश में। या आना चाहिए बड़े को तैश में, सिला रहमी है, रिश्तेदारी का तकाज़ा है। आज कल तो ये रिश्ते ही ख़त्म हो गए। बड़ा कहता है तू अपनी ज़िम्मेदारी पे पिटाए जा। ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, एक रिलेशन है, पूछो मेरे भाई को किसने मारा है, सिला रहमी का तकाज़ा है ये। लेकिन ये पूछने से पहले अपनी सेहत जाके चेक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि दोनों इकट्ठे पिट रहे हो, ये ना हो। तो पहले देख लो कि डोले शोले इतने हैं कि कुछ कर सकता हूँ मैं। तो वो था लंबा तड़ंगा बड़ा भाई। तो उसको जब पता चला ना, अब मुझे पता था कि यार वो बंदा आएगा और हमारे इस दोस्त को पीटेगा पकड़ के। तो मेरी दोस्ती थी, मैं इसको बचाना चाह रहा था कि यार कुछ सोलो सफाई कर लेते हैं। तो मैं जब उसके पास गया, उनके घर गया मैं, तो बड़ा भाई गुस्से में बैठा हुआ है, कह रहा है हुआ क्या है। मैंने कहा हुआ तो ये है। उसने कहा ज़ैद पिटेगा। ज़ैद, अल्फाज उसके मुझे स्टाइल याद आ रहा है। मैंने कहा यार रिक्वेस्ट लेके आया हूँ। कह रहा है ये हुआ है ना, उसने मेरे छोटे भाई पे हाथ उठाया। मैंने कहा ज़ैद पिटेगा। ज़ैद, ये खबर है, ये न्यूज़ है, कुछ भी हो जाए ज़ैद। असल तो ये था जब उसका नाम लेता मैं फिर मज़ा आता ना, लेकिन फिर वो कहेगा मुफ्ती साहब पिटेगा। मेरा नाम सबके सामने जाहिर कर दिया। तो वो बार बार मैं उसको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ यार पहले ज़रा समझो बात को, मैं माजरत कर रहा हूँ। कह रहा है मुफ्ती साहब ये बताएं, कह रहे मैं आपकी इज्जत करता हूँ मुफ्ती साहब, लेकिन ये बताएं उसने मेरे छोटे भाई पे हाथ उठाया। मैंने कहा उठाया। कह रहे गलती उसकी है ना। मैंने कहा ज़ैद पिटेगा। तो मुझे ये वाकया कम से कम 14-15 साल पुराना है, लेकिन मुझे उसका स्टाइल बड़ा अच्छा लगा। कह रहा है कुछ भी हो जाए ज़ैद पिटेगा। समझ रहे हो। खैर नहीं पीटा, फिर हमने पढ़ के दरमियान में सुलो सफाई करवा दी। तो बाज़ दफ़ा ये होता है आप औलाद को रिस्पेक्ट भी दे रहे हैं, माएँ भी अपने बच्चों को इज्जत दे रही हैं, सब कुछ खर्चे पूरे हो गए, पार्क भी लेके घुमाने भी ले जाते हो, कभी होटलिंग भी कर दी, कभी गुब्बारे भी दिला दिए, कभी पापड़ भी दिला दिए, करारे पापड़े दिला दिए आपने, हर किस्म की चीज़ें खिला दी उनको, लंच भी दे रहे हो, सुबह स्कूल में, रात को जो है ना उनको इज्जत के साथ घर में सोने की जगह की, गैस बिजली का बिल सब कुछ कर रहे हो। उसके बाद भी बच्चा नहीं मान रहा तो बच्चा पिटेगा। जबकि गवर्नमेंट कहती अब भी नहीं पिटेगा। ये हमारा इख्तलाफ है। अब समझ में आया। हम कहते हैं अब बच्चा पिटेगा, अब चितरौल लगेंगे, क्योंकि हमने अपने घर में बाप पैदा नहीं किया है, अपनी औलादें पैदा की हैं। अब भी नहीं पिटेगा, इसका मतलब हम खानसामा हैं। फिर हम क्या हैं फिर, बल्कि खानसामा भी हमसे। या तो हमको तनख्वाह दो इसकी, फिर आप बीवी बच्चों से बोले मैं तो खिदमत कर रहा हूं ना इसकी, मुझे क्या चाहिए, तनख्वाह चाहिए। तनख्वाह दो कहीं से भी लाके कमा के, जो घर दिया हुआ मैंने, किराया निकालो इसका, बच्चों को रखा है आपने घर में, किराया दे भाई,
جیسے میں ڈارون سے کہتا ہوں بندر تھے دم کہاں گئی ہے, تو دم دو یا دم کے پیسے دو ہمیں. میں ڈارون سے یہی کہتا ہوں نا یار, ہم بندر سے انسان بنے ہیں تو دم کہاں گئی, تو یا تو ہمیں دم چاہیے یا دم کے پیسے چاہیے. تو بچوں سے بولو کہ اب بھی اگر نہیں پٹے گا تو اس گھر کا جا سائیکل کی دکان کھول, پنچر لگا اور مجھے اس گھر کا کرایہ دے. بیوی سے بھی بولو کہ میں اس پوزیشن میں آ کے بھی آنکھیں دکھانے کے قابل نہیں ہوں, تو اپنے بھائیوں سے بولو اس گھر کا مجھے کرایہ چاہیے, اور جتنے انڈے پراٹھے آئیں گے آدھا تمہارا آدھا میرا خرچہ ہوگا. تو زید جو ہے اس کنڈیشن میں کیا ہوگا, زید پٹے گا. تو اسٹائل بڑا ٹائٹ تھا, یار مفتی صاحب کچھ بھی ہو زید پٹے گا. وہ زید کی جگہ وہ نام آتا پھر مزہ آتا, لیکن یار وہ زید میں مزہ نہیں آ رہا. آدھا مزہ تو آگے آگے, لیکن جو پورا نام آتا پھر خیر وہ نہیں پٹا, الحمدللہ بچ گیا وہ. تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات چلی تھی, جہاں موضوع ادھر ادھر ہو گیا. خیر کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم نے کون سا کوئی تھیسس تیار کرنے ہیں, ایم اسلامیات کے آپ کے پیپر ہونے والے ہیں کہ ایک ٹاپک پر آپ تو واضح و نصیحت چاہیے نا. واضح و نصیحت بکھری ہوئی ہی اچھی ہوتی ہے, سمجھ رہے ہو, بکھری ہوئی واضح و نصیحت کیا ہوتی ہے, اچھی ہوتی ہے. جو کام کی بات آئے پارسل کر دو. تو جو اللہ دماغ میں ڈال رہا ہوتا ہے ہم یہاں سے کیا کر رہے ہوتے ہیں, پارسل. کہ یار کوئی بھی اچھی بات اللہ ہم سننے کو مل جائے اور عمل کی توفیق مل جائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. مفتی طارق مسعود جی واقعی میں بہت فنی بیان لے کے آتے ہیں جو کہ ہمیں سننے میں بہت ہی زیادہ مزہ آتا ہے. یہ بیان مجھے اتنا فنی نہیں لگا جتنا کہ نا ایک بیان تھا جہاں پہ آئی تھنک جنات والا بیان تھا, وہ میں نے سنا ہے, میں نے اس پہ ریئیکشن بھی دیا ہے, تو وہ بہت زیادہ فن تھا. میں اس میں بہت زور سے ہنسی تھی. تو یہ بیان بھی ویسے فنی تھا لیکن اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا میں نے سوچا تھا. تو انہوں نے ایک کہانی اپنے دوست کی سنائی ہے, بہت بڑھیا مجھے بات لگی. انہوں نے اپنے دوست کا نام ذکر نہیں کرا کیونکہ انہوں نے کہا کہ اگر میں نے اس کا نام لیا تو بعد میں کہیں گے کہ تو ہی پٹے گا, کہ مفتی تو ہی پٹے گا. تو یہ ان کا بیان تھا کہ ایک بار مطلب میرے فرینڈ کی لڑائی ہو گئی اور اس نے پھر جس نے اس کو مارا تھا اور وہ اپنے بڑے بھائی کو لے کے آ گیا. تو آج کل تو ویسے بھی کوئی کسی کا ہوتا نہیں ہے, لیکن اس ٹائم اس کا بڑا بھائی آیا ہے نا, لیکن ہم نے کہتے صلح وغیرہ کروا دی, لیکن غلطی کہتے میرے دوست کی ہی تھی. تو غلطی جس کی ہوتی ہے اس کی ہی ہوتی ہے, چھپانے سے کوئی مطلب نہیں ہوتا, کیونکہ ایک نہ ایک دن جو ہے وہ سامنے سچائی آتی ہی ہے. تو یہ بیان تھا مفتی طارق مسعود جی کا. باقی اگر آپ کی کوئی ریکویسٹ ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کریں. اگر کمنٹ سیکشن میں کمنٹ نہیں کر سکتے تو انسٹاگرام پہ جا کے ڈی ایم بھی ضرور کریں, آپ کی ریکویسٹ پوری کرنے کی کوشش کی جائے گی. سو گائز یہ تھا آج کا بیان, اینڈ جس کو پسند آئی ہوگی ویڈیو مجھے وہ ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ قصہ کتنا فنی لگا, کتنا نہیں لگا, 100 میں سے کتنے % آپ کو یہ فنی لگا. تو یہ تھا بیان, اینڈ آئی ہوپ سو آپ کو ریئیکشن ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. سو گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.